हर इम्तिहान नुसैरी था, अकलो खिर्द का हर इम्तिहान नुसैरी था, जमीन थी मोहब्बे अली आसमान नुसैरी था, जमीन थी मोहब्बे अली आसमान नुसैरी था, अली को देख ना लेते जो लोग सजदे में, आप क्या है ये सारा जहां नुसैरी था। अब मैं दरखास्त कर रहा हूं सैयद कमर रजा नकवी साहब से कि वो तशरीफ लाएं और आपको मौला के फजाइल से मुस्तफीज फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अली तेरे चाहने वालों की खैर, नारे तकबीर। मेरा ख्याल है कि माइक के जो कुछ बंदियां देख करना तक एक आवाज पहुंच गई। मैंने मुनाजम में मिंबर ने आखिर को सहा अद्धा घंटा बन ते अद्धे घंटे के मुताबिक जश्न का पढ़न का जो तरीकाकार है उस है, मैं दो चार नारे लवाव, दो चार मैं रबाइया पढ़ा तैयार। लेकिन सियाणा वो है जिहड़ा एक मिनट का भी जाकर हो गए। कई घंटे का भी जाकर मैं चुके नारे तौहीद बुलंद किया है। पहला जुमला मैं थोड़े हवाले कर लगा, अगर तुसा लुत्फ वसूल किया फिर लंबिया चौड़िया कोई तशरीहां की जरूरत है नहीं कोई, क्योंकि अज ईद का दिहाड़ा है। ईद वाले दिन भी अगर कोई चेहरा शादाब नजर ना आवे या वो बीमार हो सी या फिर सरकार का मुहिम ना हो सी, बड़ी प्यारी जी मैं बात कर लगा। एक टिकर चलता है, बुजुर्ग हो हर मजलिस मेरे वास्ते काबिल इत्राम, थोड़ियां दुआवां हैं बुजुर्गों दी जिहड़ा इत्थों तक असीं पहुंच गए। एक टिकर चलता है अक्सर टेलीविजन ते स्टेशन ते रेडियो ते भी खबर चलती है कि लाखों फरजंदा में तौहीद इस साल हज का फरीजा अदा करेंगे। आपस की बात है, इसमें अल्लाह नहीं होता जिदे इन्ने लख पुत्र हो। सलामत रखे अली दा नाम चाहे नारे तकबीर, नारे रिसालत बुलंद करके नारे हैदरी, हुसैनियत, यजीदियत, मुर्शदा की दुश्मन ते लानत, हुसैन की जात ते बाबा से गुलाम सलावत पढ़ लो। वाह है मालिक कायनात, ठीक चुके माहौल बन गया, मेरा दिल क्या जाने माहौल बन गया। वैसे मेरी क्या जरूरत जो मैं किसे बुजुर्ग नाल बुजुर्ग छोड़ एक दिन का जाकिर हो, मैं कभी मुकाबला मुआजना किसी ना कीता ही, चूंकि उन्होंने आख्या मेरा बेटा है मेरा भतीजा है, मैं उन्होंने दुआवां का सदका मेंबर ते खलोता। आखिरी मद तक कोई लफ्ज मेरा जाया ना कर सो, अदब का ताल्लुक है जमीर नाल, जमीर का ताल्लुक है शब्बीर नाल। चूंकि कलम है और कलम वाले बंदे की मजबूरी होती है भाई जो लिखे हो सुना के जा, तो दिल कर दे। अगर थोड़ा दिल होए तो पहले चार सत्र में थोड़े हवाले कर लगा। इस दुआ नाल मालिक ने सैयदा दी पुरखलूस मेहनत मालिक अपनी बारगाह मंजूर मकबूल फरमा।
مالک جنہ کل کوئی ایک روپیہ بھی موجود نہیں ہے ایسا وسیلہ بنا جو حج و زیارات مالک نصیب فرما سرکار امام زمان علیہ السلام دا پورا شوق دور ہے جلد از جلد ظہور فرما قیامت دی مستجابی واسطے اتنی بلند صلوات پڑھو جو بار بندیاں نوں پتہ لگے جے جشن اج ہون شروع ہوئے بسم اللہ الرحمن الرحیم میں دے رہا ہوں صدا لا الہ کی مقتل میں آخری بندے تک چار سطر کو بندہ نہ بول سکے وہ مقدر نصیب کی بات میں دے رہا ہوں صدا لا الہ کی مقتل میں تم مسجدوں کو لہو سے بھرے تو پھر مسلم یار جنہوں نے سنال پیار ہے کوئی بندہ میری سطر ضائع نہ کرے چونکہ میں یہ چار سطرہ ڈیڈیکیٹ پہ کرتا ہوں پشاور کو لے کے کراچی تھا جتنے شہدا ہیں لیکن بالخصوص چند کلپس ایسے میرے سامنے گزرے انٹرنیٹ تھے کچھ میں چیئر دی زیارت کی تھی شکار پور دے شہدا میں انہوں نے ڈیڈیکیٹ کرنے واسطے چار سطرہ پیش کر لگا میں دے رہا ہوں صدا لا الہ کی مقتل میں تو مسجدوں کو لہو سے بھرے تو پھر مسلم میں اس کے سجدے میں مارا گیا تو کافر ہوں تو اس کے گھر میں دھماکے کرے تو پھر مسلم ہاتھ بلند کر کے دھماکے کرے تو پھر مسلم اچھا کچھ نہ عجیب جہا ماحول بن گئے پہلی چار صدر میں تے میں رخ تبدیل کر کے بس میں مقصد عمل لگا لیکن چونکہ میرا اپنا دل پکڑ دیا چند چہرے بھی منظور اچھا بم دھماکے میں نہیں پتا جڑے میں ڈٹھے اج تک وہ چہرے میں پھل گلاب کی مانند لے کے میں اگر بم دھماکے شہید ہونا لے کسی دے جنازے دے شریک ہویا میں وہ چہرے کی زیارت کی تھی تو میں جنازے دے قریب ہوں میں دنیا کی خوشبو نہیں عجیب جی خوشبو میں زندگی چ محسوس اس سے خوشبو نو مد نظر رکھ دیا آج دیکھ ہر شہید کا چہرہ کھلا ہوا جنہوں نے دل چلی دی ولایت دی مہر لگی بولن کی کوشش کرے آج دیکھ ہر شہید کا چہرہ کھلا ہوا اس خاک کے بدن پہ ولایت کا نور ہے اس خاک کے بدن پہ ولایت کا نور ہے سردے کے جو نماز میں سویا ہے مطمئن اس کا حسین سے کوئی رشتہ ضرور ہے تاریف بیان کرنی باویری بھی کر گئے نو روز نو عدد ہے محمد کی بیٹی کا رسول کی بیٹی کا ٹھیک ہے میں سید ہو کے اج تواڈے چ تحفہ تقسیم کر کے جانا سید ہو کے میں گزارش کر لگا نو مرتبہ اسلامی دن دے نویں دن جمعہ تو شروع ہو جڑا نواں دن نو دہاڑے نویں دن نو مرتبہ صرف علم تلے کھلو کے مرشزادی نو باب الحوائج دا واسطہ دے سو زندگی چ کوئی بھی دعا تھوڑی رد نہیں ہو سکتی چونکہ نو عدد ہے مقدومہ دا یہ بڑی لمبی چوڑی باتیں ہیں ذات باقی ملاقات باقی چونکہ سر تے امامہ نہیں
موڑے تھی ابا نے میں کلا بہت یہ کرسا بندے کچھ ناراض ہو سا بھئی یہ زاکری علا کم میں تزاکر بڑھ کی مل سا پڑھ آخری بندے تو کلا شکر ازائے نہ کرسو ہے تاج محمد کے برادر کی جبین پر ہے تاج محمد کے برادر کی جبین پر اس تاج کی سنتے ہیں کہ آواز کہاں کسے نوکر نو پوچھن کی ضرورت نہیں کلندر سکندر نو پوچھن کی ضرورت نہیں کسے نبی نو پوچھن کی ضرورت نہیں جڑا تاج ہے علی دے سونے علی دی جبین تے ہے تاج محمد کے برادر کی جبین پر اس تاج کی سنتے ہیں کہ آواز کہاں ہے وہ تاج یہ کہتا ہے کہ سعادت ہے میری میں اس کی جبین پر ہوں جو خالق کی زباں ہے ہاتھ بلند کر کے حیدری میں اس کی جبین پر ہوں جو خالق کی زباں چونکہ قصیدہ بات بڑی جلدی میں شروع کرنا لیکن باوی را کے نا میں پہلی مجلس سے قصیدہ شروع کرنا پہلا جشن ہے جتنی پڑھن لگی تو میں بھی پہلے جشن ہے پہلا قصیدہ شروع کرنا کل جتنے ایسا پڑھے اس سے قدرتی ایسا اتفاق ہے کوئی مقامات ایسے ہیں جتنے سے پہلے نہیں پڑھے وہ سارے قصیدے سے پڑھ گئے ایک قصیدہ پاک میں تھوڑی نظر کر لگا جشن نوروز ہے لفظ ہے جشن نوروز جشن نوروز آدم دی دعا قبول ہوئی علی دی جتی دست کا نو دی کشتی بچی نا دے علی دے سکا علی دی جتی دے سکا آج ہوا علی ظاہری طور تے محمد نے ممبر تے بیٹھے محمد نے محمد نے سر تے تاج رکھے جڑا ماحول بنے ہیں اگر مزاج بڑھو تے میں جشن شروع کرنا سرکار دے ایک بات جواب سلوات پر لو سارے حضرات بلند آواز جشن نوروز ہے کوئی لفظ ہوں میرا زمین تے نہ منجے تسی چونکہ کاری قرآن بیچے رہا قرآن دی محافظت اللہ دے ہاتھ وچ لیکن وصول کرنا تہاڈا حق بندا ہے آخری بندے تک کوئی لفظ میرا حذیفہ یمانی حذیفہ یمانی سرکار دا منتقل تخت دے قریب ہے تخت نو مبارک دتی اس بڑا مقدرا ہے تیرے تے علی بیٹھا ہے سلامت رکھے کوئی لفظ میرا ضائع نہ کر سو جس اس مقام تشریف فرماؤ تخت نو مبارک دے مرتبہ بعد جڑے انجے جے میں کرو تا ٹھیک ہے انجے سرکار جی تخت بیٹھے ہم تے چہرہ انہاں دا سارے اپنے صحابیاں دے پاسے کچھ صحابی کچھ پتہ نہیں کون بیٹھے تھے ہاں قریبن تک انہاں سارے دے پاسے منہ کی تس علی دے پاسے اشارہ کر کے انہاں سارے دے پاسے مخاطب ہو کے ہتے تو نو پتہ ہے کون بیٹھے کہ تو انہوں پتہ ہے کہ دے سر تے تاج ہے اس ویلے سارے آواز دے قدر حذیفہ دست سہی علی دا ذاکر بن کے حذیفہ نے مسکرا کے کیڑی گل کیجیے بولا جو میں راج کی سب میں
ਸਾਰੇ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਜਿਹੜੇ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਹੋਏ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤਰਾਜ਼ੀ ਜ਼ਾਤ ਬਾਕੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਬਾਕੀ ਚੁੱਕੀ ਇਤਨਾ ਵਕਤ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਾਂ ਆਖਰੀ ਬੰਦ ਗੁਲਮ ਜ਼ਾਇਰ ਕਰਸੋ ਇਸ ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਗੌਰ ਗੁਜ਼ਾਇਫਾ ਨਾ ਸਾਰੇ ਕਸਮ ਖਾਤਬ ਹੋ ਕੇ ਅਲੀ ਰਜ਼ਾ ਕੇ ਬਣ ਕੇ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ अगर मैं बुजुर्गों को इजाजत लेके फिर दी जगह पे अगला शेर सुना देना ही वक्त क्योंकि मैं थोड़ी कदर पे करता ये भी नहीं जो मैं अगला शेर करा तो चुप करके बैठ हाथ बन के गुजारिश पे करता आखरी बंद एक बंद ने आख्या जी तुम सैयद हो तो हाथ क्यों बनते हो अगे कोई उल्टी ही बैठा होता है मैं क्या यार तेन तमीज नहीं मेरे अकेले की बात है हो सकता है किसी कुमती नाल कोई ना कोई मासूम बैठा हो इतना चुके रूहानियत वाला माहौल है थोड़े बोलन तू थोड़े जिक्र सुन तू अच्छा सुन तू पता लगता है जो बानी मंदिर की नीयत है तकरीबन तक खुला उसमें रजा कर सो मैं एक बात कर लगा त्रै का लफ्ज इस्तेमाल कर लगा चुप करके पहले मेरा सुनना है बाद में इसका कोई रद्द अमल पेश कर चूंकि मैं अमल पेश कर लगा तकरीबन तक खुला उसमें रजा कर सो सारे पास मुखातिब हो के सारे पास मुखातिब हो के हुजैफा ने जिसने गल की ना सारे आवाज के कहते भाई दस हुजैफा ये तारीफ तो तू कर दी थी लेकिन ये दस अली का नाम कोई निजाम की सूरत भी रख दे तराजू की सूरत भी रख दे बिल्कुल अली का नाम तराजू की सूरत रख दे तराजू वाला वजूद रखता है मिजान वाला वजूद रखता है किमें रखता है हुजैफा ने मुस्कुरा के गल की मेरी बात नहीं समझ रही चलो जो नहीं बोल सके कोशिश करें भाई चलो अगर नहीं बात मुकम्मल की सकते एक पढ़ना नहीं तो भी कोई फर्क हो सकता अगर नहीं बात पहुंच सकी तो कोशिश करें या सज्जे कभी पूछ लगे भाई कमर रजा लगी ने क्या किया शेर तो क्या कहा लगा बंद करो साउंड सिस्टम बंद करो अंदर ही चुप करके मैं सुन रहा हूं
باہر نہ نکلو اسی باہر نہ بھی نکلیے تکلیف کے بندے پھر بھی ہوں گے اسی سپیکر بند کروا دیں گے تبھی جنہوں کو تکلیف ہونی ہو کے رہیں گے ساڑھے سال لے دیا تکلیف بندے ہو دیا اسی ذکر حسین ظاہری طور پہ چھڑ کے گھر چ بھی بہ جائیے نا ساڈے گھر کے کولوں کی کوئی بندہ ایسا لنگتا ہو گیا تو ساڈے بچے کے منہ چ صرف اینا ہی نکل جائے نا پہلے بیٹھ کے دشمنوں پہ لانا اس منکر کو یہ بھی گل برداشت نہیں ہوگی تو میرے سارے پاس دھیان نہ کر آ اگر محمد کا کلمہ پڑھتا ہے نہیں پھر قمر رضا نقوی نے ایک سید ہونے کی حیثیت نہ کوئی شیعہ سنی دیوبندی نقشبندی قادری بریلوی اہل حدیث نہیں ایسا مسلم میں محمد کی بات شروع کروں گا میرا دل پہ کرتا چونکہ ربیع الاول کا مہینہ گزریا میں ایک نعت پاک شروع کروں اس کی وجہ عربی دیا دو سطرہ میں عربی چوکی کدی یاد بھی نہیں کی تھی جو عربی بندہ چوکی بھی یاد کر لگے بندہ ذہنی طور دے ہوگی اونچی گھر والے کو دفاع ہوتا بھائی عربی فاضل بندہ ہوئے تا عربی کو چھیڑے لیکن چونکہ یہ دو سطرہ سارے یقین کے بچے نے یاد میں کہ چلو یاد کر لوں درود پاک میں شروع کر لگا اس درود کا مقصد کیا ہے یہ درود کتنے کتنے پڑھیا گیا یہ درود پڑھنے والا پہلی باری کون ہے کتنے درود پیش کیا گیا محمد کو لکھنا بھی آسان نہیں محمد کو سوچنا بھی آسان نہیں محمد کو سمجھنا بھی آسان نہیں وہ چلے محمد کو لکھن واسطے سوچن واسطے سمجھن واسطے کائنات علی کا سونا علی ہونا چاہیے دو سترہ صرف عربی چ باقی ساری پنجابی ٹھیک ہے دو سترہ تو سن لیں جی اگے پنجابی ہے نا جی کوئی پنجابی تو نہیں نہ بولیا اللہ کرے انہوں پنجابی بھی زندگی چ بول جائے تو چنگا جس بندے آج کی خوش نہیں انہوں مالک خوشی زندگی چ نصیب کرے گا بھائی یہ جڑا 18 ذی الحج اج کا دن ہے یہ ساڈیا دو عیدا ہے ਸਾਡੀਆਂ ਅਸਲ ਦੋ ਕੀਤਾ ਕੀ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਬਾਅਦ ਬਾਅਦ ਸਲਾਮ ਕਰੋ ਤੇ ਮੈਂ ਨਾ سلامت رکھے ہاتھ بلند کر کے آئے دائی بابا جی ہاتھ کا تعلق اب اللہ نال ہے مولود نال ہے مولود کا تعلق ماں دے شیخ نال ہے آل محمد ماں دے شیخ دے محتاج نہیں مثل قرآن کدا نظر ہو لیکن چونکہ اپنے اہل سنت ویرا تھوڑا جا راضی کرن واسطے میں انہاں دے لفظ میلاد چا آو میرے تے سوال کرو جو قمر رضا نقوی اتنے دعوے پہ کر دے دس تا صحیح جو اس سب تو پہلے میلاد پڑھیا کہ منایا کہ آخری مطلب ہے جی سرکار عمران نے کلمہ نہیں پڑھے کلمے دی جان جناب عمران کلمے دی شان جناب عمران کلمے دی پہچان جناب عمران کلمے نو بچائے تے سرکار عمران نے شیر دیو کیا پیدا صاحب سرکار محمد کی تعریف کی تھی حکیم نوید بھی لکھی ہے یہ بھی سنو تعریفیاں دے فاصلے زلفا تے مک گئے سرکار دی زلفا دی تعریف ہے تعریفیاں دے فاصلے زلفا تے مک گئے سارے عروج آپ دے قدماں تے مک گئے پھلاں نو رب نے آکھیا تساں نو میں کی دواں جتنے بھی رنگ سی محمد
मोहम्मद होठा तलुक तलत बुलंद करके कुल ईमान मेरी सेहत वाले बंदे नूं किसी वाले खर्च भूल भी जाते हकीम साहब की मेहरबानी ना उन्होंने मदद नाल मारी लेकिन आखिरी बंदे तक हाथ बुलंद करके आए गाली मकाम ते दरूद शुरू है है जी सरकार इमरान ने कलमा नहीं पढ़े सरकार इमरान ने कलमा नहीं पढ़े कलमा क्यों नहीं पढ़े कलमा क्यों नहीं पढ़े कलमा क्यों नहीं पढ़े तेरे वड्डियां नूं पढ़ाया सरकार इमरान ने पढ़ाया पढ़िया कोई नहीं अजीब सोच पढ़ाया जरूर पढ़िया कोई नहीं आखिरी तक मिलाद के मनाए शहीद को क्या कहता सलामत रखे चुके आज ऐसा माहौल बन गया जो मैं शुरू से बादशाह हुसैन का लफ्ज भी मेरे मुंह से निकलिया तो मैं आज तुम दसन लगा अल हुसैन में नहीं वहां मैं अल हुसैन हुसैन मेरे बिचू है तो मैं हुसैन बिचू कौन हूं जरा वो दिया आखिरी मदद तक कोई लफ्ज मेरा जाया ना कर जब बात में हम कर लगा फजीलत हुसैन का जुमला फजीलत दरूद का जुमला दरूद के मकाम थे अगर सरकार का ये फरमान मौजूद ना होवे मेरी सलाह बहुत है वैसे हूं तो तुम मार के आए हो तो मारो बेशक सानू मरण तो कोई डर नहीं क्योंकि मरण तू अगली मंजिल का नाम है ज़ियारत अली इब्ने अबी तालिब अलैहि वसल्लम के जिस बात में हम पे करता आओ अल हुसैन में वहां नाम है हुसैन मोहम्मद ने कलमा को मुसलमानों के पास है ये नहीं कि सिर्फ शिया के पास है या सुन्नी के पास है देवबंदी के पास है हर मुस्लिम के पास है एक सुनेहा खले है एक पैगाम भेजे शेर दो क्या कहना समझा सके या कोई ना हाँ बुलंद कर शेर मुकम्मल सारे दिल तिल है मुकम्मल शेर सुनने में चिड़िया किस तरह अगर हो जाए तभी कोई बंदा ना बोल सके अच्छा मैं गुजारिश कर लगा बोलो तुम सारे सलामत रखिए मैं सैयद होके तो एक बार ना वादा कर लेगा आखिरी सतर थे अगर थोड़ी जबान हिल गई बीमार होसी तो बीमारी खत्म होने से जोड़ी खाली होसी जोड़ी भर वैसे पुत्र ना होसी पुत्र मिल सी चूंकि हुसैन की जुती का संता बड़ी प्यारी की बात कर लगा शेर देखो क्या पैदा बिस्मिल्ला पढ़नी सिर्फ अली दे मनन वाले नूं चाहिए
बिस्मिल्लाह पढ़न दा फायदा सिर्फ अली आया जिन्होंने पता भी भाई बिस्मिल्लाह अली इब्ने अबी तालिब ठीक मैं एक कली शुरू कर लगा ते कली है हुक्म दी तामीर ठीक है मैं इस हुक्म दी तामीर नु मुकम्मल करके चूंकि मेरा वक्त इतो तक पहुंच गया भैया ने तो पहला के पेंशन निकले या मोबाइल लेंगे हो गए या पिछा आके त्याज कर एन जड़ा काम चलिया साल च कहना हो कभी मैं अपने वक्त च रह के वक्त की आखिरी हुज्जत हुज्जत खुदा की आमद वास्ते बात कर लगा हलाल जादे की मासूम का फरमान है कि हलाल जादे की सबसे बड़ी निशानी है कि 24 घंटे में से एक लम्हा जरूर निकाले हमारी हुज्जत की आमद के लिए दुआ मांगा करें ये हलाल ज्यादा होने की सबसे बड़ी निशानी है जश्न किसे दा हो किसे हस्ती का मिलाप हो किसे हस्ती का मौका हो बात करो क्योंकि कई बंदे जाकर कई आदि भाई फलाना जाकर सचियां कभियां मार गया भाई सचियां कभियां केड़ा को मैं अपने नानकियां की गल शुरू कर ली अगर इस कसीदे ते भी कोई बंदा ना बोल सकिया ते पीर मंजूर शाह जी तुहाडी वारी उस बंदे बिल्कुल कसम खुदा दी बोलणी कोई मैं कसीदा बाद शुरू कर लगा एक नारा ऐसा सुनाओ जो बार फलक शिगाव ऐसी आवाज लोगों तक पहुंचे जो बंदे पता लगे जो जश्न शुरू हो गए हाथ बुलंद करके हाय अली अली दम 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 अली मेरी बात गौर नाल तुसा सुन कमर झुकी हुई ठीक है अबरू लटके हुए दस बस्ता रघू की हालत आके सलाम किया कदम उसी बादशाह अगर तुसी मैं इजाजत दो तो मैं तलवार नया में चुका दी आवाज लेकर हबीब तुसी सही फुल उम्र हो गए तुम्हारी उम्र ज्यादा हो गई तुम्हारे ते जहाद साकत हो गए तुसी तलवार न बीचे हुसैन ने तुम्हारे ते जन्नत वाजब नहीं औजब कर दी थी अगर दूसरी शक्ल ते पीर मंजूर से भी तुसी अगर शायरी करते भी हो तो शायरी नाल बस भी है एक लफ्ज में इस्तेमाल किया है मैं दसना कोई नहीं ओदी शक्ल की है ओदा मतलब की है मैं सिर्फ लफ्ज बयान कर सक तुहाडे अकीदे बोल सन हाथ बुलंद हो सन बार बार हुसैन इशाद में हबीब तुहाडी उम्र ज्यादा हो गई उम्र ज्यादा होने का नाम है कदमा ध्यान
चला के दस बस्ता हबीब ने मुस्कुरा के कड़ी गुजारिश की है नशस्तों पर खास मैं एक ऐलान समाज फरमा लें